वेलकम बैक। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दूसरे सूबों से 3 जजों के तबादले से अहम तब्दीलियां। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की इंतजामी कमेटी तब्दील कर दी गई। चीफ जस्टिस आमिर फारूक चेयरमैन मुकर्रर, प्यूनी जज जस्टिस सरफराज डोगर और जस्टिस खादिम हुसैन सुमरो इंतजामी कमेटी के अरकान मुकर्रर। 3 नए जजों की तैनाती के बाद हाई कोर्ट जजों की सीनियरिटी लिस्ट तब्दील हो गई। जस्टिस सरफराज डोगर के प्यूनी जज बनने के बाद जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी सीनियरिटी लिस्ट में दूसरे नंबर पर चले गए। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट की डिपार्टमेंटल प्रमोशन कमेटी भी तब्दील कर दी। नई डिपार्टमेंटल प्रमोशन कमेटी सीनियर प्यूनी जज जस्टिस सरफराज डोगर और जस्टिस आजम खान पर मुश्तमिल होगी। चीफ जस्टिस की मंजूरी से एडिशनल रजिस्ट्रार ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। लाहौर हाई कोर्ट से इस्लामाबाद हाई कोर्ट ट्रांसफ़र होने वाले जस्टिस सरफराज डोगर ने मुकदमों की समाअत शुरू कर दी। कमरा अदालत में प्रोसिक्यूटर जनरल इस्लामाबाद गुलाम सरवर ने जस्टिस सरफराज डोगर को मुबारकबाद दी। प्रोसिक्यूटर जनरल, एडिशनल अटॉर्नी जनरल और लॉ अफसरान ने फाजिल जज को गुलदस्ते पेश किए। जस्टिस सरफराज डोगर ने तमाम वकीलों और लॉ अफसरान का शुक्रिया अदा किया। सुप्रीम कोर्ट बार ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जजों का ट्रांसफ़र खुशाइंद करार दे दिया। एलामिया में कहा गया, सुप्रीम कोर्ट बार हमेशा कानून की हुक्मरानी और अदलिया की आज़ादी के लिए खड़ी हुई है। सूबों से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जजों का तबादला आईन के तहत और अच्छा इक़दाम है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान याहिया आफरीदी ने जजों का तबादला खुशाइन करार दे दिया। प्रेस एसोसिएशन की हलफ बर्दारी की तकरीब में कहा, इस्लामाबाद विफाक की अलामत है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट किसी एक की नहीं, पूरे पाकिस्तान की है। सूबों से मजीद जज भी आने चाहिए। एक जज बलोची, दूसरा सिंधी बोलने वाला आया, इस पर खुश होना चाहिए। दूसरे सूबे के जजों को भी मौका मिलना चाहिए। रोजाना 30 से 40 केस सुन रहा हूँ। ज़ेर इल्तवा मुकदमात का बैकलॉग खत्म करना है। सुप्रीम कोर्ट में मजीद जजों की ज़रूरत है। हर जज आज़ाद और बाइख्तियार है। जो मेरा दायरा इख्तियार है बिला खौफ व खतर इस्तेमाल करूँगा। जो आईनी मैंडेट मिला है उसे देख कर ही फैसले करता हूँ। जहाँ ज़रा सा भी लगे मेरी कोई दिलचस्पी है तो उस मामले से फौरी अलग हो जाता हूँ। तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने के लिए जजों से मिलता रहता हूँ। वक्त लगेगा लेकिन सब ठीक हो जाएगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जजों के तबादले पर वकला की हड़ताल। तकरीबन 80% से ज़ायद केसेस में वकला पेश न हुए। कामरान मुर्तज़ा कहते हैं, मुल्क और दस्तूर की तबाही हो रही है। जो कुछ किया गया ये मुल्क के मफाद में नहीं। साबिक एडवोकेट जनरल जहांगीर जदून ने कहा, जजों का ट्रांसफ़र गैर आइनी काम नहीं, लेकिन इस वक्त ये बदनीयती पर मबनी है। हुकूमत हाई कोर्ट को कंट्रोल करना चाहती है। इस्लामाबाद बार एसोसिएशन के सदर नईम अली गुज्जर ने वजारत कानून के एलामिये में खामी की निशानदेही कर दी। तबाही हो रही है, मुल्क के दस्तूर की तबाही हो रही है। एक लूप होल था, एक गैप था कॉन्स्टिट्यूशन में, उसका बेनिफिट लेके आज ये हरकत कर दी गई है। तो जो कुछ किया गया है ये मुल्क के मफाद में नहीं है, ये दस्तूर के खिलाफ है और गलत है। ये नहीं है कि एक गैर आनी ट्रांसफ़र, लेकिन आइन में जो ट्रांसफ़र है उसकी रीज़न क्या है? अभी इस वक्त ट्रांसफ़र करने की यही रीज़न है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट को कैप्चर किया जाए। तो इस तरह तो जुडिशरी की इंडिपेंडेंस जो है वो ख़त्म हो जाएगी। लॉ मिनिस्ट्री ने जो लेटर जारी किया जजेस की ट्रांसफर के हवाले से, उसके अंदर भी फ्लॉ है। 18th अमेंडमेंट के बाद जो भी सदर एक्ट करेगा वो ऑन दी एडवाइस ऑफ प्राइम मिनिस्टर करेगा, लेकिन इसमें प्राइम मिनिस्टर ने एडवाइस ही नहीं दी। और खबर है कि बानी पीटीआई एहलिया को 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में सजा सुनाने वाले जज को अहम ओहदा मिल गया है। हुसैन अहमद चौधरी से तफसीलात जानते हैं। बताइए हुसैन अहमद। जी देखिए, 190 मिलियन पाउंड नैब रेफरेंस में बानी पीटीआई और बुशरा बीबी को सजा देने वाले जज की प्रमोशन हो गई है और साब अदालत के जज नासिर जावेद राना डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज वेस्ट तैनात कर दिए गए हैं। चीफ जस्टिस आमिर फारूक की मंजूरी से रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी को जज नासिर जावेद राना ने सजा सुनाई थी, जिसके बाद जो है वो डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट में जो जज जस्टिस आजम खान जो तैनात थे वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट आ गए थे और उनकी जगह खाली हो गई थी और अब डिस्ट्रिक्ट सेशन जज नासिर जावेद राना को तैनात कर दिया गया है। जी, अपडेट करने के लिए शुक्रिया हुसैन अहमद। बानी पीटीआई का आर्मी चीफ को खत, पार्टी पॉलिसी में तब्दीली नहीं। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर कहते हैं, बानी ने खत में वाज़ेह किया, हम इंतशार नहीं चाहते, फौज हमारी है। दहशतगर्दी के खिलाफ उन्होंने बहुत कुर्बानियां दी, अवाम फौज के साथ खड़े हूँ।
ایک اوپن لیٹر پالیسی شفٹ پاکستان تحریک انصاف کے نہیں ہے، لیکن خان صاحب نے جو لیٹر لکھا ہے وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ میں سابق وزیر اعظم کی حیثیت سے اور پاکستان تحریک انصاف جو اس وقت ملک کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے اس کے ناطے میں کوئی چیزیں فوج کے سالار کے سامنے میں یاد دہانی کرانا چاہتا ہوں۔ اور خان صاحب نے یہی کہا جس طریقے سے الیکشن ہو گئے، جس طریقے سے 26ویں ترمیم پاس ہوا، جس طریقے سے 26ویں ترمیم امپلیمنٹ ہو رہا ہے، جس طریقے سے پیکا ایکٹ پاس ہو گیا، جس طریقے پرنٹ الیکٹرانک میڈیا کے بعد سوشل میڈیا ٹارگٹ ہو رہا ہے، تو اسی صورتحال کے پیش نظر خان صاحب نے لیٹر لکھا ہے۔ آج بھی خان صاحب نے کہا ہم انتشار نہیں چاہتے ہیں، فوج ہماری ہے، ملک ہمارا ہے، یہ خان صاحب کا ہمیشہ کہتے ہیں۔ کوئی بات کرے نہ کرے، بانی پی ٹی آئی کہتے ہیں بطور سابق وزیر اعظم ملک کو تباہی سے بچانا ان کا فرض ہے، اسی لیے بانی نے آرمی چیف کو خط لکھا۔ تحریک انصاف کے وکیل فیصل چودھری کی اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو، کہتے ہیں کہ بانی نے لکھا ہے موجودہ حالات میں ضروری ہے پوری قوم فوج کے ساتھ کھڑی ہو۔ پہلا نقطہ فراڈ الیکشن اور 26ویں آئینی ترمیم سے متعلق ہے۔ عمران خان نے فارمر پرائم منسٹر ہونے کے ناطے چیف آف آرمی اسٹاف کو ایک خط لکھا ہے، اس میں 6 نکات بیان کیے ہیں۔ یہ کہا ہے کہ فوج ہماری ہے، ملک و قوم کے لیے قربانیاں دے رہی ہے۔ ملک کے مستقبل کے لیے جو 3 سال سے 2.5 سال سے پالیسیز روا رکھی گئی ہیں ان میں تبدیلی لانی چاہیے۔ انہوں نے یہ کہا کہ کوئی بات کرے یا نہ کرے بطور فارمر پرائم منسٹر یہ ان کا فرض ہے کہ وہ ملک کی جو تباہی یا ملک کو جو خطرات ہیں ان کی نشاندہی کریں۔ یہ ذاتیات کا ایشو نہیں ہے، یہ پاکستان کے مستقبل کا ایشو ہے۔ سیاست دانوں کے ساتھ بیٹھیں اور بات کریں، اس حد تک نہ جائیں کہ تمام راستے بند ہو جائیں۔ امیر JUIF مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں 2-4 لوگ معاملات طے کرتے رہیں گے تو چیزیں نہیں چل سکتی۔ KP اور بلوچستان میں حکومت کی رٹ ختم ہو چکی، امن و امان کی صورتحال خراب ہے، کوئی محفوظ نہیں۔ تو سڑکیں ان کے حوالے ہوتی ہیں، شہر کی گلی کوچی ان کے حوالے ہوتے ہیں اور حکومت نہ معلوم کہاں ہوتی ہے۔ ایسے حالات میں عام آدمی کیسے زندگی گزارے؟ میرے اپنے گاؤں میں کھلم کھلا کرائیں۔ دہشت و شر کی فضا پھیلانے والے عناصر بلوچستان کی ترقی کے دشمن ہیں۔ قوم کو 78 سال میں اتحاد کی اتنی ضرورت نہیں رہی جتنی آج ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے امن و امان سے متعلق اجلاس میں زور دیا کہ وقت آ گیا ہے سب مل کر دہشت گردی کے خاتمے میں کردار ادا کریں، سیاست بھی ہوتی رہے گی۔ وزیر اعظم نے قلات کے زخمیوں سے بھی ملاقات کی۔ کے اندر دوبارہ ایک لہر آئی ہے دہشت گردی کی۔ 78 سال میں قوم کو جتنی آج اتحاد اور اتفاق کی جتنی ضرورت آج تھی شاید پہلے کبھی نہیں تھی۔ ہماری فوج پاکستان کے افسروں، جوانوں اور سپہ سالار کی لیڈرشپ میں پاکستان اور بلوچستان اور KP کے امن کا گہوارہ بنیں گے۔ تفرقے کا وقت نہیں ہے، یہ سیاست کا وقت نہیں ہے۔ قوم کے اوپر جو ایک بڑا چیلنج ہے اس کا مقابلہ کر لیں، ملک میں امن قائم کر لیں تو پھر سیاست بھی ہوگی، سیاسی میدان سجیں گے۔ کسٹمز فیس لیس نظام کا تنازع، ملک بھر میں امپورٹ اور ایکسپورٹ کا کام بند ہونے کا خدشہ۔ پاکستان کسٹمز ایجنٹس ایسوسی ایشن نے مذاکرات کی ناکامی کی صورت میں کام بند کرنے کی دھمکی دے دی۔ چیئرمین سیف اللہ خان نے کہا 45 ایجنٹس کے لائسنس منسوخ کیے گئے، اس حکم کے خلاف عدالت جانے سمیت تمام آپشن استعمال کریں گے۔ ہمارے ایجنٹس کو بلیک میل کیا، اس فیصلے کے خلاف ملک بھر میں امپورٹ ایکسپورٹ کے تمام کام بند کر دیں گے۔ واپس آئیں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ گرو مندر کے قریب عدالتی عملے کا جمشید ٹاؤن ٹریفک سیکشن پر چھاپا، مبینہ طور پر کئی گھنٹے سے چوکی پہ بٹھایا گیا 17 سالہ نوجوان بازیاب کرا لیا۔ بات کریں گے نذیر شاہ سے، بتائیے نذیر۔ دیکھیں جمشید ٹریفک پولیس سیکشن نے جس پر عدالتی حکام کی جانب سے چھاپا مار کارروائی کرتے ہوئے زونش نامی 17 سالہ نوجوان کو چوکی سے برآمد کیا گیا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اس نوجوان کو مبینہ طور پر 6 گھنٹے سے چوکی میں بٹھا رکھا تھا اور چوکی کا عملہ چالان کے بعد انڈر ایج نوجوان سے زبردستی معافی نامہ بھی لکھوا رہا تھا اور تحویل میں لیے گئے نوجوان کو بازیاب کروانے کے لیے عدالتی عملہ پہنچا تھا جس میں جج اور وکیل شامل تھے اور یہ بتایا گیا کہ نوجوان کو چالان کرنے کے باوجود چوکی پر بٹھایا گیا تھا اور جج کی جانب سے DSP ٹریفک جمشید SO اور SO جمشید کو کل عدالت میں پیش ہونے کا حکم دیا گیا ہے اور ایکسپلینیشن کی گئی ہے۔ جی شکریہ آپ کا۔ کراچی میں پولیس کی کارروائی، ڈیجیٹل کرنسی ڈکیتی میں ملوث مرکزی ملزم علی رضا کو گرفتار کر لیا۔ کیس میں اب تک 9 ملزم گرفتار کیے جا چکے ہیں۔ پولیس کا کہنا ہے ارسلان نامی شہری 25 دسمبر کو منگو پیر سے اغوا کیا گیا تھا۔ لوٹی گئی رقم کی پاکستانی کرنسی میں مالیت 9.5 کروڑ روپے تھی۔
مغوی کے اکاؤنٹ سے $3,40,000 منتقل کیے گئے۔ کیس میں پولیس افسران اور دیگر کو عہدوں سے ہٹایا گیا تھا۔ سندھ اسمبلی نے زرعی انکم ٹیکس بل کی منظوری دے دی ہے۔ MQM نے بل کی حمایت کی۔ 15 کروڑ کی زرعی آمدنی پر ٹیکس نہیں دینا ہوگا۔ 15 کروڑ سے 20 کروڑ کی زرعی آمدنی پر صرف 1% ٹیکس دینا ہوگا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا، ہمیں صاف کہا گیا بل پاس نہ کیا تو IMF ٹیم نہیں آئے گی، ہم ڈیفالٹ میں چلے جائیں گے۔ ہمارا زمیندار آباد نہیں کرے گا تو ہم کھائیں گے کہاں سے؟ یہ کہا ہے اس وقت آپ نے پاس نہیں کیا، IMF کی ٹیم آئے گی نہیں، ہم ڈیفالٹ پہ چلے جائیں گے۔ یہاں کچھ کہنا عملاً کچھ اور کرنا، اس بل کو سپورٹ کرتے ہیں۔ سندھ ایگریکلچر انکم ٹیکس بل 2025 The ayes have it and the bill is passed۔ ہمیں صاف کہا گیا بل پاس نہ کیا تو ڈیفالٹ میں چلے جائیں گے۔ IMF کی ٹیم آئے گی نہیں، ہم ڈیفالٹ پہ چلے جائیں گے۔ سندھ میں زرعی ٹیکس کا نفاذ، حکومت اور اپوزیشن یک زباں۔ کابینہ کے بعد سندھ اسمبلی سے بھی ایگریکلچر انکم ٹیکس بل 2025 منظور۔ The ayes have it and the bill is passed۔ 15 کروڑ روپے تک کی زرعی آمدن پر ٹیکس نہیں دینا ہوگا۔ 15 سے 20 کروڑ کی زرعی آمدن پر صرف 1% ٹیکس نافذ۔ ایگریکلچر انکم ٹیکس میں لائیو اسٹاک شامل نہیں۔ زرعی ٹیکس بورڈ آف ریونیو کے بجائے سندھ بورڈ آف ریونیو جمع کرے گا۔ چھوٹی کمپنیوں پر زرعی ٹیکس 20% اور بڑی کمپنیوں پر 28% لاگو ہوگا۔ زرعی بل کے تحت قدرتی آفات کی صورت میں ایگریکلچر انکم ٹیکس ایڈجسٹ کیا جائے گا۔ آباد اراضی چھپانے کی صورت میں جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ 20 تا 25 کروڑ زرعی آمدن پر 2%، 25 تا 30 کروڑ روپے زرعی آمدنی پر 3%، 30 تا 35 کروڑ زرعی آمدن پر 4%، 35 تا 40 کروڑ زرعی آمدن پر 6%، 40 تا 50 کروڑ پر 8% اور 50 کروڑ روپے سے زائد زرعی آمدن پر 10% ٹیکس لگایا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے سندھ اسمبلی سے خطاب میں کہا کہ IMF سے بات کرنے سے پہلے سندھ کو اعتماد میں لینا چاہیے تھا۔ فیڈرل گورنمنٹ نے ہمیں ایک بند گلی میں ڈال دیا ہے بغیر سوچے سمجھے، انہوں نے بغیر کنسلٹ کیے۔ FBR نے اپنے فیلئرز کو پہ پردہ ڈالنے کے لیے کہا جی یہ ایک سیکٹر ہے، یہ ٹیکس نہیں دیتا اور آپ ٹیکس لگا دیں، FBR کلیکٹ نہیں کرے گی، یہ صوبائی معاملہ ہے، صوبے میں رہے گا۔ MQM پاکستان نے زرعی بل کی حمایت کی۔ اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی نے کہا کہ زرعی ٹیکس لگانے سے پہلے ہم سے مشاورت کرنی چاہیے تھی۔ اگر سندھ حکومت کو کنسرن تھے تو کیوں نہیں صوبے کے چیف ایگزیکٹو نے جو ہے وہ پرائم منسٹر کو خط لکھا؟ یہاں کچھ کہنا عملاً کچھ اور کرنا، اس بل کو سپورٹ کرتے ہیں۔ اس پہ اگر ڈسکشن ہو جاتی، زیادہ بہتر انداز سے انپٹ آ جاتا تو بتا دیں کہ اپوزیشن کو آن بورڈ نہیں لینا۔ ہمارے پاس میجورٹی ہے، چونکہ ہم جو چاہے کر سکتے ہیں۔ صوبائی وزراء کا کہنا ہے کہ زرعی ٹیکس کے نفاذ سے سبزیاں مہنگی ہو جائیں گی، گندم، چاول اور دیگر اجناس کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہوگا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا کہنا ہے IMF اہداف حاصل کرنے کے لیے معاشی اور توانائی کے شعبے میں بروقت اصلاحات کی۔ IMF کے ساتھ جائزے میں سرخرو ہوں گے۔ قرض پروگرام کا جائزہ اجلاس چند ہفتوں میں ہوگا۔ اسلام آباد چیمبر میں صحافیوں سے گفتگو میں وزیر خزانہ نے کہا، سندھ نے زرعی آمدن پر ٹیکس لگا دیا۔ ہم نے اپنے جو ریونیوز بڑھانے ہیں تو ہر سائٹ پہ ہم نے اپنی کیپیسٹی بڑھانی ہے۔ آج آپ نے دیکھا کہ ایگریکلچر انکم ٹیکس کے سلسلے میں وی ہیو میڈ پروگریس آن سندھ، بلوچستان ایز ویل۔ وی آر ہوپ فل فار یہ جو 6 month ریویو ہوگا کہ ویل بی ان گڈ اسٹیٹ۔ عوام کی مشکلات میں کمی آ رہی ہے۔ سربراہ نون لیگ نواز شریف کہتے ہیں مریم کی محنت سے پنجاب میں بہتری نظر آ رہی ہے۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے مختلف اضلاع کے اراکین صوبائی اسمبلی نے ملاقات کی۔ مریم نواز نے کہا، پنجاب واحد صوبہ ہے جہاں روٹی 12 سے 14 روپے میں مل رہی ہے۔ ہماری کارکردگی پر سب سے بڑا چیک عوام اور نواز شریف ہیں۔ ملاقات میں ملک کی مجموعی صورتحال، عوامی مسائل اور حلقوں میں ترقیاتی کام زیر غور آئے۔ مریم نواز نے راولپنڈی رنگ روڈ دسمبر تک مکمل کرنے کی ہدایت کی۔ وزیر اعلیٰ نے راولپنڈی اور گجرانوالہ ڈویژن کے ترقیاتی منصوبے بروقت مکمل کرنے کی بھی ہدایت کی۔ ایک جیسی FIR میں کچھ لوگوں کی کسٹڈی فوج کو دے دی گئی۔ 103 افراد کو ملٹری ٹرائل کے لیے کیسے لے جایا گیا، وجوہات سامنے نہیں آئیں۔ سیولن کے ملٹری ٹرائل کیس میں سلمان اکرم راجہ کے دلائل، جسٹس جمال مندوخیل نے ریمارکس دیے۔ پارلیمنٹ سپریم کورٹ پر حملے کا ٹرائل ATC میں چلے گا۔ خدا نخواستہ GHQ پر حملہ ہوا تو ٹرائل ملٹری کورٹ میں ہوگا۔ میری نظر میں تینوں حملے ایک جیسے ہیں تو تفریق کیوں اور کیسے؟ سماعت کل تک ملتوی کر دی گئی۔
वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। डिजिटल मीडिया पर जिसका जो दिल चाहता है पोस्ट कर देता है। वफाकी वजीर इत्तलात अता तारड़ कहते हैं समझ नहीं आ रहा एहतजाज किस बात पर हो रहा है। सहाफत की आड़ में सहाफत को बदनाम किया जा रहा है। पी का कानून आज़ादी इजहार राय के लिए बनाया गया। कोई एक शक बता दें जो काबिल एतराज़ हो। एहतजाज किस बात का है? डिजिटल मीडिया के ऊपर ना एडिटोरियल कंट्रोल है, जिसका जो दिल करे तो सहाफत की आड़ में सहाफत को बदनाम करने, आजादी इजहार राय के तहफ्फुज के लिए ये लॉ लाया गया है। तो क्या ये गलत काम होने जा रहा है? ट्राइब्यूनल बनाया जा रहा है, हाई कोर्ट के जज के लेवल का एतराज है जी कि ये इसकी अपील सुप्रीम कोर्ट में क्यों जाएगी? तब अगर समझते हैं कि आपके हकूक की खिलाफ वर्जी हुई है तो हाई कोर्ट में भी रिट पिटिशन लाई करती है। एतराज किस शिक पे है? एक शिक बता दीजिए इस कानून के अंदर जो मुतनाज़ा या काबिल एतराज है। अलीमा खानम कहती हैं नई तरमीम और ऑर्डिनेंस लाने का मकसद बानी पीटीआई को जेल से ना निकलने देना है। बानी ने कहा है उनकी सजा बरकरार रखने के लिए उनके मुकदमात की कई माह तारीखें दी जाती रहेंगी। इमरान खान ने कहा है तरमीम लाई जा रही है, जो ऑर्डिनेंस लाए जा रहे हैं, सादा सा उसका मकसद है इमरान खान को जेल से नहीं निकलने देना, दूसरा इमरान खान की पार्टी को ख़त्म करना। इमरान खान को 14 साल की सजा बरकरार रखने के लिए कई महीने तक तारीखें आएंगी। जो लोग अपनी आवाज सोशल मीडिया पे उठा सकते थे, आप उसको जेल में डाल दें। जामियात के लिए हायर एजुकेशन कमीशन के कवानीन एक जैसे हैं तो मयार अलग क्यों है? सिंध हुकूमत 35 अरब फंड्स दे रही है लेकिन जामियात बद से बदतर होती जा रही हैं। सिंध असम्बली में MQM अरकान के सवालात रुकने जमात इस्लामी मोहम्मद फारूक ने पूछा कराची वाले टैक्स ज़्यादा देते हैं या फीस भी ज़्यादा दें? पार्लिमानी सेक्रेटरी मारवी राशिदी ने जवाब दिया मुख्तलिफ जामियात में प्रोग्राम्स की फ़ीस मुख्तलिफ होती है। ये भी कहा सिंध के जामियात में पंजाब और दुनिया भर से बच्चे पढ़ने आते हैं। सेक्रेटरी साहिबा बता सकती हैं कि किन मखसूस HSC मेयार का हवाला दिया जा रहा है? All the public and private universities they are bound to follow the standards of HEC. तालीमी इदारों में नुमाया फ़र्क क्यों है? NHT का स्टैंडर्ड अलग है, जामशोरों का अलग है। यूनिवर्सिटीज़ ऑटोनॉमस हैं जिसकी वजह से वो उनके अपने भी रूल्स होते हैं। मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के अंदर एक ही सूबे के अंदर एक ही कोर्स और फीस स्ट्रक्चर अलग अलग। क्या कराची वाले जिस तरह टैक्स ज़्यादा देते हैं फीस भी ज़्यादा दें आप जामियात के अंदर? प्रोग्राम की लेंथ ड्यूरेशन डिफरेंट होती है जिसकी वजह से भी फीस में फ़र्क आपको मिलता है। 35 अरब रुपए इस साल ग्रांट दिए सिंध गवर्नमेंट ने। कराची यूनिवर्सिटी के बच्चे क्या लाहौर की यूनिवर्सिटी से मुकाबला कर सकते हैं? इतना फंड्स देने के बाद भी ये यूनिवर्सिटियाँ क्या कर रही हैं? बद से बदतर क्यों होती जा रही हैं? हमारी सिंध की यूनिवर्सिटीज़ में पंजाब से बच्चे पढ़ने आते हैं। हमारी यूनिवर्सिटीज़ में इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं। चीन, मैक्सिको और कनाडा के बाद जापान ने भी अमरीकी टैरिफ पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। जापान के वज़ीर ख़ारिजा ने अमरीका की नई टैरिफ पॉलिसी पर कहा अमरीकी इक़दाम से पूरी दुनिया की मईशत मुतासिर हो सकती है। जापान को अमरीकी पॉलिसी और उनके असरात को परखने की ज़रूरत है। सदर ट्रंप के इक़दामात न सिर्फ आलमी मंडियों बल्कि जापानी बरामदात पर भी असरअंदाज हो सकते हैं। अमरीका में तर्जुमान चीनी सिफारत खाने का कहना है अमरीकी इक़दाम दुनिया के लिए खसारे का सौदा है। तिजारत और महसूलात की जंग में फ़तह किसी की नहीं होती। चीन इस इक़दाम का जवाब देगा। कैनेडियन वज़ीर-ए-आज़म का कहना है वक्त आ गया है कनाडा में तैयार मसनूआत का इंतखाब किया जाए। टेलीफोनिक गुफ्तगू में ट्रूडो और मैक्सिकन हम मनसब ने मुश्तरका मफादात पर काम करने पर इत्तफाक किया। शायकीन का इंतज़ार ख़त्म। चैंपियंस ट्रॉफी में पाक भारत मैच के टिकट्स की फ़रोख्त आज से शुरू। फैंस कहते हैं इवेंट पाकिस्तान में हो रहा है, भरपूर एंजॉय करेंगे। फिजिकल टिकट के लिए भी निजी कोरियर सर्विस पर दीवानों का रश लग गया। कहाँ सुबह से आए हुए थे, कहीं सारे टिकट ना बिक जाएं। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज़।